नाज़रीन, अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर ड्रोन हमले किए हैं। ये ड्रोन्स भारत की तरफ से अफगानिस्तान को सप्लाई किए गए थे। तोबा तोबा तोबा। अफगानिस्तान की गवर्नमेंट ने यह दावा किया कि ये हमले उन्होंने दाइश के खिलाफ, दहशतगर्दों के खिलाफ किए हैं और पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर किए हैं। पाकिस्तान के फौजी तर्जमान और सियासतदानों ने पहले भी ऐसे बयानात दे रखे हैं कि भारत तालिबान को ड्रोन टेक्नोलॉजी फराहम कर रहा है जो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो सकती है या फिर हो रही है। हिंदुस्तान के कहने के ऊपर वो जो है वो लगे हुए हैं और हिंदुस्तान जो उनको फीड कर रहा है वो उसी किस्म की बात कर रहे हैं। कौन है? क्यों है? नाज़रीन, अफगानिस्तान की तरफ से बड़े जोर शोर से दावा किया जा रहा है कि उन्होंने पाकिस्तान पर ड्रोन अटैक किए हैं और उन्होंने अफगानिस्तान से पाकिस्तान पर ड्रोन मारे हैं जो बलूचिस्तान में कुछ आईएसएस या खुरासान के दहशतगर्द ठिकानों पर मारे गए हैं। ये दावा अफगानिस्तान की वजारत दिफा कर रही है। पाकिस्तान की वजारत इत्तलात ने इसकी तरदीद की है कि जी अफगानिस्तान की तरफ से कोई पाकिस्तान पर ड्रोन नहीं मारे गए और पाकिस्तान की एयर स्पेस की कोई खिलाफ वर्जी नहीं हुई। लिहाजा ये कोई अहम बात नहीं है मेरे नज़दीक कि उन्होंने अगर कोई एक आधा ड्रोन मार भी लिया है तो कोई तूफान नहीं आ जाता एक आधा ड्रोन मारने से। और हम समझ सकते हैं कि जब उनकी इंडिया और इजराइल वगैरह के साथ दोस्ती है, इंडिया से दोस्ती है, तो कुछ ड्रोन मिल जाना अफगानिस्तान को कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है कि बने बनाए ड्रोन मिल जाएं और कोई वो ड्रोन वो चला भी दें तो हम कहेंगे जी बड़ी क़यामत आ गई, अफगानिस्तान ने एक ड्रोन चला दिया, 2 ड्रोन चला दिए, 10 ड्रोन चला दिए। जब हमारा दुश्मन इंडिया उसकी मदद कर रहा है तो उसके पास ड्रोन हो सकते हैं। ये को मैं इसको इतना ज्यादा नहीं समझता कि आप अफगानिस्तान ड्रोन चला ही नहीं सकता। जब इंडिया के साथ उनकी है तो बने बनाए पैक शुदा भरे भराए ड्रोन आ जाते हैं जहाजों में रख के, वो यहाँ आकर उनके ब्रॉ के लोग ही चला दें या उन्होंने ट्रेन कर दी हो। तो लिहाजा मेरे नजदीक उसकी तरदीद वजाहत भी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है और अफगानिस्तान का क्लेम भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इम्पॉर्टेंट ये है कि अफगानिस्तान जो इससे पहले ये चाहता था कि पाकिस्तान के साथ उसके ताल्लुकात ठीक हो जाएं, जो पूरी दुनिया में ये सालसी के लिए कह रहा था कि पाकिस्तान के साथ हमारी सालसी करा दें और पाकिस्तान हम पर सर्जिकल स्ट्राइक्स ना करे, पाकिस्तान हम पर बमबारी ना करे, वो अब ये कह रहा है कि मैंने पाकिस्तान पर ड्रोन चलाए हैं, कर लो जो करना है। इसका मतलब है कि वो अब पाकिस्तान के साथ हालात खराब करना चाहता है, वो पाकिस्तान के साथ जंग का माहौल पैदा करना चाहता है। इसका मतलब है जो उरुमची के बाद पाकिस्तान ने एक नॉर्मल सीज फायर रखा हुआ था कि अफगानिस्तान पर हम उस तरह सर्जिकल स्ट्राइक्स नहीं कर रहे थे, अफगानिस्तान अब उस सीज फायर को खत्म करना चाहता है और अफगानिस्तान का ख्याल है कि आओ हुनसानु मार सकते हो तो मारो। लेकिन ना इसका जब अफगानिस्तान की वजारत दिफा ये प्रेस रिलीज जारी कर रही है कि हमने पाकिस्तान पर ड्रोन मारा है, ये अहम नहीं है कि उन्होंने मारा है या नहीं मारा, उनका कह देना काफी है कि उन्होंने मारा है और उसका जवाब देना पाकिस्तान पर फर्ज है कि अच्छा अब आपने मारा है तो ले जवाब हाजिर है। मेरे नजदीक ये वजाहत कर देना या वजारत इत्तलात की ये तरदीद के जी उन्होंने नहीं मारा वो झूठ बोल रहे हैं कोई अहम नहीं रखता। उन्होंने कहा कि उन्होंने मारा है, हमें कहना चाहिए अच्छा आपने मारा है, आइए हमारा जवाब हाजिर है। तो जवाब जो है वो फौरन देना चाहिए पाकिस्तान को और मेरे ख्याल में वो जवाब जो है अफगानिस्तान में दहशतगर्द ठिकानों पर जवाब देकर वो जवाब देना चाहिए। ये वजाहत नहीं जारी करनी चाहिए कि जी उन्होंने नहीं कहा, उन्होंने नहीं मारा, हमारी एयर स्पेस वायलेट नहीं हुई है, वो झूठ बोल रहे हैं। ये कमजोर जवाब है, मैं नहीं समझता ये जवाब देने का कोई जरूरत है या जवाब देने की कोई कोई ऐसी जरूरत है कि आप इसका मेरा मतलब है कि इसके जवाब में करें। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने कह दिया हमने मारा है, हमने मान लिया उन्होंने मारा है, हमें उसका जवाब देना चाहिए। लिहाजा मैं उस वजारत इत्तलात की या पाकिस्तान की वजारत दफा की उस जवाब के कोई ज्यादा हक में नहीं हूँ। मेरे नजदीक आज रात ठोक के जवाब देना चाहिए कि आपने हम पे एक ड्रोन मारा है, लीजिए हमारी तरफ से जवाबी ड्रोन और जवाबी मिसाइल हाजिर खिदमत हैं, हम आपकी खिदमत के लिए हाजिर हैं, आप परेशान ना हो। वैसे भी अब जब हम ईरान की जंग से फारग हो गए हैं और सब कह रहे थे कि हमारे सीडीएफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब चूंकि ईरान अमेरिका में बहुत मशरूफ थे, लिहाजा उनके पास अफगानिस्तान के लिए वक्त नहीं था, तो अफगानिस्तान वाला मामला बैक बर्नर पे चला गया था और हमने सर्जिकल स्ट्राइक्स और बमबारी भी कम कर दी थी। तो मेरा ख्याल है अब हम भी फारग हो गए हैं ईरान वाले मामले से, उनकी सुलह हो गई है, वो जाने उनका काम जाने। तो अब सारी तवज्जो सीडीएफ फील्ड मार्शल की वापस अफगानिस्तान की तरफ आ जानी चाहिए।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی کہا ہے کہ اٹس ناؤ ٹائم ٹو کس دیئر۔ تو میرے خیال میں اب افغانستان کے ساتھ پاکستان کو فائنل 2-2 ہاتھ کر لینے چاہیے۔ آج جب انہوں نے پریس ریلیز جاری کر ہی دیا ہے کہ ہم نے ڈرون مارے ہیں، تو انہیں اس پریس ریلیز کی قیمت بتانی چاہیے، وضاحت نہیں جاری کرنی چاہیے۔ انہیں بتانا چاہیے کہ جب آپ پاکستان کے بارے میں یہ پریس ریلیز جاری کرتے ہیں کہ ہم نے پاکستان پر حملہ کر دیا ہے، تو اس کے بعد یہ اہم نہیں ہے کہ آپ نے حملہ کیا ہے یا نہیں کیا۔ آپ کا پریس ریلیز ہی ہم نے حملہ تصور کر کے اس کا جواب دینا ہے۔ ہم نے یہ وضاحتیں نہیں جاری کرنی کہ نہیں حملہ نہیں ہوا ہے، وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ یہ کمزور وضاحتیں ہیں وزارت اطلاعات کی، میں ان کو کوئی ٹھیک وضاحت نہیں سمجھتا۔ سوئٹزر لینڈ میں مذاکرات نہیں ہوئے، وہ آپ سب کو پتا ہے۔ سامنے آ رہی تھی کہ پاکستانی حکام اس کی تردید کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے والی جو ویڈیو ہم نے آپ کے سامنے رکھی اس میں بتایا کہ پاکستان کی انفارمیشن منسٹر تردید کر رہی ہے کہ افغانستان سائٹ سے کوئی حملہ نہیں ہوا ہے، لیکن اب تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہمارے سامنے آئی ہے جس میں پاکستان کی انفارمیشن منسٹر نے یہ تصدیق کر دی ہے کہ جی ہاں بالکل افغانستان سائٹ سے ڈرون حملہ کیا گیا ہے۔ جو ڈرونز کے ویژولز ہمارے سامنے آئے ہیں، جس قسم کے وہ ڈرونز ہیں، اب سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ یہ افغان رہنماؤں کے پاس، افغان طالبان کے پاس یہ ڈرون آ کیسے گئے ہیں۔ پاکستان کی وزارت اطلاعات اور نشریات نے تصدیق کی ہے کہ مقامی طور پر تیار کردہ اینٹی ڈرون جیمر ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے افغان سرزمین سے داخل گئے ابتدائی سطح کے ڈرونز کو کامیابی سے جیم کر دیا گیا۔ یہ ڈرونز شہری علاقوں کو نشانہ بنانے کے لیے بھیجے گئے تھے۔ یہ نقطہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ مقامی طور پر تیار کردہ اینٹی ڈرون جیمر ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے پاکستان نے ان ڈرونز کو ناکام بنایا ہے، کیونکہ اسی ٹیکنالوجی کا آگے بھی ذکر آنا ہے، یہ کس حد تک اہمیت ہے۔ وزارت نے واضح کیا کہ ان ڈرون سے کسی بڑے نقصان یا جانی نقصان کی کوئی رپورٹ نہیں ملی ہے اور پاکستان کے فضائی دفاعی نظام نے مکمل طور پر انہیں نیوٹرلائز کر دیا۔ یہ واقعہ حالیہ افغان دعووں کے تناظر میں سامنے آیا، جہاں افغانستان کی وزارت دفاع نے پاکستان کے خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بدنام زمانہ تنظیم داعش خراسان کے ٹھکانوں پر حملوں کا دعویٰ کیا تھا۔ رپورٹس میں یہ بھی سامنے آیا ہے کہ یہ ڈرونز بھارت کی طرف سے افغانستان کو سپلائی کیے گئے تھے۔ پاکستان کے فوجی ترجمان اور سیاستدانوں نے پہلے بھی ایسے بیانات دے رکھے ہیں کہ بھارت طالبان کو ڈرون ٹیکنالوجی فراہم کر رہا ہے جو پاکستان کے خلاف استعمال ہو سکتی ہے یا پھر ہو رہی ہے۔ ہندوستان ہی نہیں صرف ان کی مدد کر رہا، ہم نے یہ دیکھا کہ جب اسی قسم کا واقعہ اسلام آباد میں ہوا تو ہمیں پتہ چلا کہ ایسٹ ترکمانستان والے بھی جو ہیں ان کا برین بھی جو ہے وہ ڈرون کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ تو یہ مطلب یہ ہوا کہ انڈیا کے پیسے اور انڈیا کے برین کے ساتھ ساتھ ان کو جو اور دنیا میں ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں ان کا بھی ایک وہ ہے۔ لیکن اس میں جو صورتحال میں تھوڑی سی وہ ہے وہ یہ ہے کہ رشیا کے ساتھ ابھی ریسنٹلی وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں ہمارا ڈیفنس پیکٹ ہوا ہے، رشیا کہتا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہوا، ہم نے کچھ ان کو سہولتیں ضرور آفر کی ہیں اور ہم نے ان کے ساتھ جو ہے وہ اپنے سفارتی تعلقات کو بحال کیا ہے۔ لیکن یہ جو آخری ملاقات ہوئی تھی نیبرنگ کنٹریز کی تہران کے اندر، وہاں پہ ہم نے دیکھا تھا کہ ایک اعلامیہ تیار ہو گیا تھا اور سارے نیبرنگ کنٹریز جو تھے اس پہ دستخط کر رہے تھے، لیکن رشیا نے روک دیا۔ تو اب اس ساری صورتحال میں ہمیں ڈھونڈنا پڑے گا کہ کہاں کہاں ہماری دشمنی ہو رہی ہے، کیونکہ ہم نے بڑی کوشش کی رشیا کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہت بہتر کرنے کی۔ شاہد خاقان عباسی صاحب کی کیبنٹ کا آخری فیصلہ رشیا کے حق میں کیا گیا کہ رشیا سے جو بھی لین دین تھا سوویت یونین کے زمانے کا اس کو ایک طرف رکھ کر اور رشیا کے ساتھ جو ہے وہ تجارت کو شروع کیا جائے۔ تو اب یہ جو صورتحال ہے اس میں ہندوستان اور ہندوستان کے ساتھ ساتھ ٹیررسٹ آرگنائزیشن اور طالبان رجیم یہ سارے مل کر جو ہیں وہ اسی جگہ پر کھڑے ہوئے ہیں جس جگہ پر اورمچی کے مذاکرات سے پہلے کھڑے تھے۔ اب جو ویژولز ہم نے بھی دیکھے ہیں، یقیناً آپ میں سے بھی بہت سے ایسے دوستوں کے پاس وہ مناظر پہنچ چکے ہوں گے جنہیں پاکستان کے دفاعی نظام نے مقامی سطح کے پر تیار کردہ دفاعی نظام نے ان ڈرونز کو ناکارہ بنایا۔ تو وہ جو ڈرونز ہمیں نظر آ رہا ہے، پہلے یہ بتایا گیا کہ یہ چائنیز